अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। जनरल फैज़ पर फ़र्द जुर्म आयद होने और उस जो इल्ज़ामात हैं उनके ऊपर उसकी तमाम जो फहरिस्त है वो सामने आने के बाद, जिसमें बिलखुसूस 9 मई के वाक़यात भी शामिल हैं, एक मुख्तलिफ सी फ़ज़ा कल से पैदा हुई है। मुल्क में सियासी एतबार से भी एक तरफ PTI है, वो अपने मुतालबात मनवाने के लिए एहतजाज के बजाय अब पार्लियामान का रास्ता इख्तियार कर रहे हैं, और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इमरान खान के मुमकिन मिलिट्री ट्रायल के हवाले से जो एक बहस छिड़ी है उसमें हुकूमत भी बड़ा हिस्सा डाल रही है। 2 तरह के हुकूमती रद्द अमल हैं। एक तो मुज़ाकरात के बारे में, वज़ीर कानून आज माफ़ कीजिएगा पार्लियामान में PTI के आने के हवाले से वज़ीर कानून जो हैं उन्होंने सराहा अंदाज में PTI को। वो कहते हैं कि अपोजिशन की तरफ से लश्कर कशी छोड़कर अब पार्लियामेंट के फ्लोर पर आकर बात करना काबिल तहसीन है। पहले आप वज़ीर कानून की गुफ्तगू सुनिए। लीडर ऑफ अपोजिशन खुशामदेद कहूँगा कि अच्छा किया उन्होंने लश्कर कशी को छोड़ के पार्लियामान में आने को तरजीह दी और यहाँ पे बात करनी शुरू की। लेकिन दूसरी तरफ वज़ीर दिफा है, उन्होंने आज ये दावा किया कि 9 मई के हवाले से जनरल रिटायर्ड फैज़ और इमरान खान की पार्टनरशिप के तमाम सबूत मौजूद हैं, और साथ ही उनकी तरफ से एक इंदिया भी दिया गया। एक बहस तो थी मिलिट्री ट्रायल के हवाले से इमरान खान के, लेकिन वो ये कहते हैं कि ऐसा हो सकता है। जनरल बाजवा का भी तस्करा किया। क्या सवालात हुए ख्वाजा आसिफ साहब से और उन्होंने क्या बात कही, सुनिए। वो दोनों हिस्सेदार थे 4-5 साल 6 साल। 9 मई को भी ये पार्टनरशिप कायम थी। सबूत और शहादतें मौजूद होंगी उससे साबित हो जाएगा ये कि 5-6 साल की जो पार्टनरशिप थी, कानून जो है खुद ही वाज़ेह करके हुए हैं बानी PTI। उनकी हुकूमत के दौरान बहुत से सिविलियंस के ऊपर मिलिट्री ट्रायल हुई। अब क्योंकि 9 मई के जरिए इसको लिंक किया जा रहा है इमरान खान से और PTI से, तो बैरिस्टर गौहर ने इस पर बात की कौमी असेंबली में, और मुतालबा किया उन्होंने कि ये जो मामला है 9 मई का, इस पर जुडिशल कमीशन अगर नहीं बनाना तो फिर 9 मई की जो मामला है इसकी धूल बैठनी चाहिए और इस मामले से हमें आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन साथ ही दिलचस्प उनका ये भी जुमला था, वो कहते हैं कि जो लोग इसके जिम्मेदार हैं उनको इंसाफ के कटहरे में लाएं। बैरिस्टर गौहर की गुफ्तगू सुनिए। हो गया, अब 9 मई की जो धूल है वो बैठनी चाहिए। हकीकत की तरफ देखो, अगर आप कमीशन नहीं बनाते, आप लोगों का नहीं करते, तो ये धूल आप बिठाएं, आगे की तरफ बढ़े। लेकिन सबसे पहले हमारा मुतालबा है कि जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं इनको जस्टिस करवाए, ब्रिंग देम टू जस्टिस। अब खा ये 9 मई का मामला हो या 26 नवंबर का जो हालिया एहतजाज है वो वाले वाकयात हों, PTI का एक 1 पॉइंट एजेंडा आज सामने है हमारे, और वो है कि जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाए। मगर रवा साल ही अगर हम 9 मई के हवाले से बात करें तो DG ISPR ने जुडिशल कमीशन की तश्कील से मुतालिक उनसे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल पूछा गया था। उन्होंने क्या जवाब दिया, सुनिए। कहा जाता है कि जुडिशल कमीशन बना दिया जाए। जुडिशल कमीशन तो उस चीज में बनता है जिसके बारे में कोई इबाहम, कंफ्यूजन और हेज डालने के लिए कहा जाए कि जुडिशल कमीशन बना दे। ठीक है, हम तैयार हैं, बनाए जुडिशल कमीशन, इस पूरे वाकये की तह तक जाए। वो जुडिशल कमीशन इस बात का भी अहाता करे कि 2014 का धरना, उसके मकासद क्या थे, पार्लियामेंट पे हमला कैसे हुआ, PTV पर हमले का भी अहाता करे, क्योंकि अगर हमने इन चीजों का अहाता नहीं किया तो फिर 9 मई तो होना था। अब ये हम डिस्कस करेंगे कि क्या PTI का ये जो मुतालबा है कि 9 मई और 26 नवंबर के हवाले से जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाए, इसके कितने इम्कानात मौजूद हैं। इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ फरमाए सेनेटर ऑन अब्बास साहब, सीनियर रहनुमा तहरीक इंसाफ, काफ़ी दिन बाद हमारे प्रोग्राम में शरीक हुए हैं। जनाब मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब, सीनियर पॉलिटिशियन हैं, हमें हुकूमती नुमाइंदगी भी प्रोग्राम में होगी। बैरिस्टर अकील मलिक साहब हमें कुछ ही देर में ज्वाइन करेंगे। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं खोखर साहब आपसे आगाज़ करना चाहूँगी। आज आपका एक स्टेटमेंट भी इस सिलसिले में आपसे सवाल पूछा गया कि इमरान खान का अगर मिलिट्री ट्रायल होता है तो आप ये समझते हैं कि इससे अदम इस्तेहकाम में मज़ीद इजाफा होगा। क्या वजह है इसकी, और हुकूमती जो इसके हवाले से एक रद्द अमल है, जनरल फैज़ का मामला तो फ़ौज का एक इंटरनल मैटर हो सकता है, लेकिन उसको जिस अंदाज में लिंक भी किया जा रहा है इमरान खान से, कैसे देखते हैं इसको आप? जी शुक्रिया। आपने अभी अपने इंट्रो में भी वज़ीर दिफा की स्टेटमेंट दिखाई जिसके अंदर उन्होंने यही अंदिया दिया। बहरहाल मैं उनकी स्टेटमेंट को कोई इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं देता। बुजुर्ग सियासतदान है, हमारे लिए काबिल एहतराम है, लेकिन चंद दिन पहले अखबार में खबर देखी कि एक शादी पे कहीं वो जा रहे थे और आर्मी चीफ का रूट लगा हुआ था और डिफेंस मिनिस्टर को रोक लिया गया। तो नीड टू नो बेसिस पे हमारे वज़ीर दिफा साहब को बता दिया जाता होगा जो चीज़ें बतानी होती होंगी। लेकिन जो ISPR की प्रेस रिलीज आई है और उस प्रेस रिलीज के अंदर पहली दफ़ा गालिबन इफ आई एम नॉट मिस्टेकन कि 9 मई के हवाले से उन्होंने एक कनेक्शन इस्टेब्लिश करने की बारे में बताया है और कहा है कि इसके ऊपर तफ्तीश उस हवाले से जारी है। मुझे तो ये ऐसे ही लगता है कि अब फर्दर इसमें मिलिट्री ट्रायल की तरफ चीज़ें बढ़ेंगी। अगर कनेक्शन इस्टेब्लिश होता है, एक्शनेबल एविडेंस उनके पास कोई ऐसी है
जो अभी तक हमने तो नहीं देखी और जब सामने आएगी तो उसके ऊपर कमेंट भी करेंगे। लेकिन अगर एक्शनेबल इंटेलिजेंस है और जोड़ते हैं और मिलिट्री ट्रायल की तरफ चीज़ें बढ़ती हैं तो क्राइसिस तो फिर मज़ीद और बढ़ेगा। इस तरह बढ़ेगा कि जो आपकी बैनुल अक़वामी जो फोरम्स हैं, इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो यूरोपियन हुकूमतें हैं, वेस्टर्न गवर्नमेंट्स हैं, वो इसको कोई अच्छी नज़र से नहीं देखेंगी कि एक साबका वज़ीर आज़म का फौजी अदालत के अंदर ट्रायल हो रहा है। वो एक उसकी ऑप्टिक्स अच्छी नहीं होगी। फिर जो यहाँ पर जब अगर मिलिट्री ट्रायल के हवाले से चीज़ें आगे बढ़ जाती हैं तो फिर यही तसव्वुर किया जाएगा कि सियासत तहरीक इंसाफ की उसको आने वाले वक्तों में मज़ीद मुश्किलात का सामना हो सकता है। वो किसी हवाले से भी जो हमारा ऑन गोइंग पोलिटिकल क्राइसिस है उसको रिजॉल्व करने में तो मददगार साबित नहीं होगा। पिछले कई सालों से हम इस पॉलिटिकल क्राइसिस से जो गुजर रहे हैं, कॉस्ट तो इसकी अवाम पे कर रहे हैं, लोग पे कर रहे हैं। लेकिन खोखर साहब, ये जो मुतालिका मामला है, इससे मुतालिक अब अगर आप बतौर वकील भी इस पे बात कर सकते हैं, इस पे तो एक असूली मौक़िफ़ है कि सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल नहीं होना चाहिए। इंसानी हुकूक की बात करें, वकला तंजीमों की तरफ से भी ये बात कही गई थी। लेकिन फिर ये जो बात कही जाती है कि 9 मई को जो कुछ चीज़ें हुई उसमें एक जनरल फैज़ के साथ एक लिंक इस्टेब्लिश होता है शवाहिद की बुनियाद पर ख्वाजा आसिफ के मुताबिक, तो फिर क्या कार्रवाई हो? कोई कार्रवाई हो या ना हो? नहीं, कार्रवाई तो बिल्कुल होनी चाहिए। देखिए 9 मई के जो इंसिडेंट्स थे उनकी बहुत सारी एविडेंस तो हमने आपकी टीवी स्क्रीन्स पर देखी, आपके सामने मौजूद है। बरतानिया के एग्जाम्पल के जहाँ पर जब राइट्स हुए तो एक हफ्ते के अंदर लोगों को सजाएं दी। हमारे अदालती निज़ाम की ये इनकॉम्पिटेंस तो है अपनी जगह कि सजाएं जो 9 मई के अंदर लोग इन्वॉल्व थे उनको नहीं हो सकी, लेकिन साथ ही साथ आपको ये भी देखना पड़ेगा कि क्या प्रोसिक्यूशन, क्या पुलिस उस तरह की एविडेंस भी सामने लेकर आ सकी। अगर हम फाइल के ऊपर जो रिपोर्ट्स हैं उनमें हम ये देखें कि जनाब एक पुलिस अफसर जो थे वो एक मीटिंग में बैठे हुए थे और वहाँ पर हुलिया बदल कर बैठे हुए थे, वहाँ पर 9 मई के हवाले से साजिश तैयार की जा रही थी, और अगर इस तरह की एविडेंसेस आप कोर्ट के सामने प्रोड्यूस करेंगे तो वो तो उठा के बाहर ही फेंकना है उसने। तो इसमें प्रोसिक्यूशन भी उस तरीके से नहीं की जा सकी। लेकिन इसमें तो कोई दो राय ही नहीं है कि वायलेंस और इस तरह की वायलेंस के जिसमें 9 मई के सारे लोग हमारे उन दिफाई इदारों की इंस्टॉलेशन पे चढ़ दौड़े, इसको ये तो किसी ऐसे भी नहीं छोड़ा जा सकता। बैरिस्टर यकीन साहब, आपको भी वेलकम कहती हूँ। अगर ऑन साहब आपकी इजाजत हो, हुकूमती मौक़िफ़ ताकि आप उस पर रिस्पॉन्ड करें। बैरिस्टर साहब, यही जो सवाल है, जो ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि ये फैज़ साहब और खान साहब दोनों के दरमियान 6 साल पार्टनरशिप के शवाहिद मौजूद हैं, लेकिन फिर ऐसे क्या शवाहिद जो नाकाबिले तरदीद हों और अब तक सामने नहीं आ सके, जिसकी बेसिस पे आप लोग ख्वाहिश का इजहार करते हैं कि मिलिट्री ट्रायल हो खान साहब का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफसर साहिबा बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, सबसे पहली बात यह कि इर्रिफ्यूटेबल एविडेंस जो है वो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के पास है, और इन्वेस्टिगेट कौन कर रहा है? जनरल फैज़ को, वो तो उनका अपना जो इस अदारे से वो मुंसलिक रहे हैं, उन्होंने इन्वेस्टिगेट किया और ये तमाम तर मामलात सामने आए हैं। और ऑफ कोर्स ये जो अभी आपने जिक्र किया कि सिविलियंस का ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट में नहीं हो सकता, ये तो ऐसी बात नहीं है, बल्कि आप ही के एक न्यूज़ चैनल, इसी चैनल पे एक प्रोग्राम में मैं वहाँ था और उसकी फ्रंट पेज हेडलाइन लगी कि उनका ट्रायल पॉसिबल है। इट्स इंटायरली पॉसिबल कि उनका मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल हो सके, और वजह उसकी ये है, ये अगस्त की मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि कानून को अगर हम देखते हैं तो बिल्कुल उसमें तो वाज़ेह तौर पे ये चीज़ मौजूद है कि हो सकता है देयर इज़ ओनली वन सिंगल जजमेंट, जिसका आप शायद हवाला ये जिक्र कर रही होंगी कि जो सुप्रीम कोर्ट में आया कि नहीं हो सकता, वो प्रोसीजरल इर्रेगुलरिटी थी वहाँ पे। जब मिलिट्री अस्यूम करती है जुरिस्डिक्शन किसी केस के ऊपर या प्रिजाइड करती है, तो उसमें जो कोर्ट ऑफ कॉम्पिटेंट जुरिस्डिक्शन है, अगर किसी सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में होना है तो वहाँ पे उसका चार्ज फ्रेम होना ज़रूरी है पहले आम अदालत में, उसके बाद वो प्रोसीडिंग कर सकते हैं। उसका पूरा जो डिक्टा था उसमें लिखा हुआ था, उस जजमेंट में भी अगर उसको आप क्लोजली पढ़ें। यहाँ पे एक बात ज़रूर है, अगर आप ये भी फरमाइए कि 9 मई के हवाले से ऐसे क्या बतौर हुकूमती कानूनी मुशीर आपको इस हद तक तो मालूम होगा, जनरल फैज़ की कार्रवाई अगर खुफिया है तो खान साहब के हवाले से तो आप लोगों ने ही टीवी टॉक शोज में आके इस पे बात करनी है। ऐसे क्या शवाहिद हो सकते हैं बैरिस्टर साहब जिसकी बुनियाद पे इसको लिंक किया जा सके 9 मई के हवाले से जनरल फैज़ और इमरान खान का कनेक्शन? देखिए, सबसे पहली बात है कि जो तमाम तर कोऑर्डिनेट्स हैं, मैं ये बड़े वाज़ेह तौर पर वसूख से भी आपको कह रहा हूँ कि जो एक कॉन्सनट्रेटेड, एक बड़ा
کیئرفلی کیلکولیٹڈ, کیئرفلی پلانڈ, جو تمام تر کوآرڈینیٹس تھے ان تمام تر سیکیورٹی اور حساس انسٹالیشنز کے, اور اس کے ساتھ جس طرح اس انفارمیشن کو ڈسیمینیٹ کیا گیا اور لوگوں کو ایک پلاننگ کے تحت تمام تر, خواہ وہ جی ایچ کی ہو, خواہ وہ کور کمانڈر ہاؤس ہو, خواہ وہ آئی ایس آئی کا دفتر ہو فیصل آباد میں, یا ادروائز جو انسٹالیشنز تھیں وہاں پہ پہنچانا لوگوں کو, یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. میں اور آپ آج یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ ہم 10 لوگوں کو جی ایچ کیو کے باہر لے کے چلے جائیں, یا ہم 20 لوگوں کو جو ہے مردان میں کہیں لے جائیں. کردار ادا کر رہے تھے اور اس کے شواہد ظاہری بات ہے کہیں نہ کہیں ان کا یہ کنیکشن تو ہے اس حوالے سے کہ جو سینسٹیو انفارمیشن ہے, جو کوآرڈینیٹس ہیں, جو باقی تمام تر یہ چیزیں ہیں, ان لوگوں کو یہ سہولت کاری پرووائڈ کرنا, کیونکہ مین تو الزام یہی آتا ہے نا عمران خان صاحب کے اوپر کہ انہوں نے, وہ ماسٹر مائنڈ ہیں اس تمام سے چیز کے, تو ماسٹر مائنڈ کے ساتھ ماسٹر مائنڈ دوسرے بھی تو ڈیفینیٹلی تھے, کیونکہ اب تو آئی ایس پی آر کی اسٹیٹمنٹ بھی آ چکی ہے اور پریس ریلیز بھی آ چکی ہے, انہوں نے کہا کہ انکلوڈنگ دا 9th مئی, میں شامل کرتی ہوں. زیادہ انحصار اس پریس ریلیز سے متعلق ہی آپ لوگوں کی تمام گفتگو کا رہا ہے کل سے حکومت کا جو موقف ہے, لیکن اون صاحب آپ لوگ محسوس کر رہے ہیں کہ بات ملٹری ٹرائل تک جاری ہے, اور جو چیمو گوئیاں اس حد تک بھی ہیں کہ کوئی بیان آ جائے اور چیزیں واضح ہو جائیں مزید جو حکومت کہہ رہی ہے, کوئی گواہی آ جائے خان صاحب کے خلاف؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئی ڈونٹ تھنک سو جی, مجھے ملٹری ٹرائل نظر نہیں آ رہا. اس کی ایک ریزن اور بھی ہے, اگر یہ سارا کچھ سچ ہے مفروضے کے طور پہ, تو 9 مئی پہ اور 26 نومبر کے حوالے سے جو ہم نے جوڈیشل کمیشن کی بات کی اس کو ایکسیپٹ کرنے میں حرج ہی کیا. آپ پروب کر لیں, دیکھیں سٹنگ گورنمنٹ کے پاس ریسورسز ہیں, آپ کے پاس سی سی ٹی وی کیمراز ہوں گے, آپ 9 مئی کے بعد سے ٹیپس بھی موجود ہوں گی, 26 نومبر کے نکال لیتے ہیں. فار ایگزامپل ڈی چوک پہ اگر یہ واقعہ ہوا ہے تو لائٹس جب بند کی گئی تھیں, یہ سی سی ٹی وی کیمراز موجود تھے, تو آپ کیمراز کی ریکارڈنگز دکھا دیں, کون لوگ تھے, کدھر سے آئے, کس نے کیا, یعنی ہر چیز گورنمنٹ کے پاس ریسورسز ہیں, سب کو قوم کو دکھا دیتے ہیں. اینڈ لیٹس میک اٹ ویری کلیئر کہ اگر آپ نے اس کو ملٹری ٹرائل میں یا کسی بھی قسم کی اس میں لے کے چلنا ہے آگے پروسیکیوشن میں, تو آپ کے لیے وہ جو ایک انٹیلیجنس بیسڈ ہے وہ عوام کو دکھانا تو پڑے گا. اب مثال کے طور پہ آپ ڈی چوک کوئی گیا, اس کو آپ نے جناب فار ایگزامپل گولی مار دی, اور جو لوگ گھروں میں بیٹھے تھے اس دن ان کو آپ نے اٹھا لیا. سو یہ موٹیویشن نہیں ہے کہ کوئی ڈی چوک آئے گا, جو گھر بھی تھا اس کو بھی اٹھا لیا. سو مقصد جو آپ نے اٹھانا ہی اٹھانا ہے. اب جہاں تک ملٹری ٹرائل کی بات 102 لوگوں کی, اب 102 لوگ پچھلے 1.5 سال اس وقت جو ہے نا وہ ملٹری کے پاس موجود ہیں, ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز. اگر ان پہ اسٹے سپریم کورٹ نہ دیتا تو کیسوں کا فیصلہ ہو چکا ہوتا, ان میں سے باہر شاید کچھ بے گناہ ثابت بھی ہو جاتے, کچھ شاید گناہ گار بھی ثابت ہو جاتے, لیکن وہ اپنے گھروں پہ یا ٹرائل اس وقت پاکستان کی جیلوں موجود ہوتے, جسٹ بیکاز کہ سپریم کورٹ نے اسٹے دے دیا, اب وہ بھی پھنس گئے. سو یہ جو پورا پروسیس ہے وہ ان اٹ سیلف ایک فلاڈ اسٹریٹجی بنتی جا رہی ہے. اگر گورنمنٹ چاہتی ہے کہ وہ اس کو بہت زیادہ ٹرانسپیرنٹ کرے, تو جو ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں اس میں برائی کیا ہے؟ آپ ایک جوڈیشل کمیشن بنائیں, انڈیپینڈنٹ ممبر سلیکٹ کریں, آپ قوم کو دکھائیں. اب یہ ایک سوال ہے نا اون صاحب کہ کون اتفاق کرے گا اراکین کے اوپر جوڈیشل کمیشن؟ ہر چیز کو کنٹروورشل پاکستان میں بنا دیا گیا. ریٹائرڈ ججز آپ کچھ بنا دیں, لیکن بات سنیں, اگر فار ایگزامپل جیسے کھوکھر صاحب نے کہا جی برطانیہ میں اس کا فیصلہ ہو گیا, برطانیہ میں اس کی ریکارڈنگ موجود ہوگی, کچھ بندہ نظر آیا کہ یہ کہہ رہا ہے اس نے جانا ہے, وہ اندر گھس گیا. یہاں بھی ایسی چیز ہر چیز موجود ہے. آئی ایم شیور کہ ہمارے پاس ایسے ادارے جن کے پاس موجود ہے. آپ مجھ سمیت پورے پاکستان کو دکھائیے یہ والا شخص تھا جس نے کہا وہاں جانا ہے, یہ وہاں گھس گیا اس لیے اس کو سزا دی جا رہی ہے. کوئی بول نہیں سکے گا. لیکن اس وقت کیونکہ جسٹ بیکاز ایک آئی ایس پی آر کی وہ پریس ریلیز آتی ہے اور ہم سارے کہتے ہیں جی جسٹ بیکاز اٹ سیڈ, اب اس کو ایکسیپٹ کر لیا جاتا ہے. دیکھیں there has to be, جیسا کھوکر صاحب نے کہا, پوری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے. اٹس بیکم اے جوک. آپ سمجھ سکتے ہیں عمران خان صاحب کو اگر سزا دی جائے گی the world will just sit tight on it کہ جی. لیکن پاکستان میں پچھلے کم از کم ایک دہائی میں بھی ہم بات کریں تو ایسی بہت سی چیزیں ہوئی جس کو دنیا دیکھ رہی تھی, لیکن آج بھی آپ کے لیڈر 1.5 سال سے جیل میں ہیں. اس وقت عمران خان موجود نہیں تھا. ایک وقت میں اتنے سارے ٹیررزم کیسز بنے, صحافیوں کے اوپر بھی بنے, دنیا تو سارا کچھ دیکھ رہی تھی. کہ اس وقت جن لوگوں پر کیسز ہے اس میں کہیں نہ کہیں کرپشن کا ایلیمنٹ بھی آتا تھا. یہ ایلیمنٹس تھوڑے اس سے بہت ڈفرنٹ نظر آ رہے ہیں. دنیا کی اس حد تک ہمیں کھوکر صاحب موجودہ گراؤنڈ ریالٹیز کے مطابق پرواہ کرنی چاہیے یا امید لگانی چاہیے پی ٹی آئی کو؟ سیکنڈلی, 2 ایکسٹریم ہم نے ان کی رائے دیکھی. آج وہ پارلیمان کی بات کر, جوڈیشل کمیشن کی بات کر رہے ہیں, دوسری طرف اس سے پہلے جو ہے وہ احتجاج کی بات تھی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو جوڈیشل کمیشن کے ذریعے ہی انصاف یا پھر وضاحت مل سکتی ہے اس معاملے کی؟ جو آپ کا پہلا سوال تھا, دیکھیں حقیقت میرے خیال میں یہ ہے کہ جو مغربی دنیا ہے, اسرائیل کے اندر جو مظالم اسرائیل نے کیے فلسطینیوں کے اوپر, جو نسل کشی کی, جو جینوسائیڈ, اور جس طریقے سے مغربی ممالک نے اس کو تحفظ دیا, تو اس سے ان کے اپنے کریڈینشلز کوئی ماشاءاللہ اب ایسے نہیں رہے کہ وہ بڑے فورسفلی ہیومن رائٹس کے ایشوز پر بات کر سکے.
لیکن پاکستان کی صورتحال پیکیولر تھوڑی سی اس وجہ سے ہے کہ ہم نے مانگے کے پیسوں پہ چلنا ہوتا ہے، تو ہم جو مغربی دنیا ہے اس کے پریشرز کو نظر انداز نہیں کر سکتے. ابھی ریسنٹلی جب مطیع اللہ جان صاحب کا واقعہ ہوا، ان کے اوپر میرے بھائی کی حکومت کی جانب سے ایک بہت ہی بوگس FIR، منشیات اور نہ جانے کیا کیا ان کے اوپر الزامات لگائے گئے، حراست میں لیا گیا، تو یورپین یونین کی امبیسڈر نے ٹویٹ کیا اس کے اوپر GSP کے حوالے سے انہوں نے بات کی، جو کہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے. GSP کا سٹیٹس تو پہلے ہی ہماری ایک سٹرگلنگ اکانومی ہے اور ہمیں ایسی چیزوں پر احتیاط برتنی چاہیے، لیکن اس پیغام کا، اس ٹویٹ کا ایک اثر بھارت اور اپنی جگہ پر ہوا. تو جب یہ ٹرائل کیا جائے گا، اب مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ چیزیں اس جانب بڑھ رہی ہیں. اگر جس طرح میں نے کہا کہ ایکشنیبل انٹیلیجنس یا ایویڈنس ان کے پاس کوئی ایسی ہے کہ جس سے ثابت ہوتا ہے کہ there was a connection، تو اور چیزیں اس جانب بڑھ جاتی ہیں، تو میں کم از کم ایک ریاکشن ضرور ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ وہ مغربی دنیا سے ضرور آئے گا، ایک سویلین کا ملٹری ٹرائل کے حوالے سے، اور خصوصاً جب عمران خان صاحب جیسی شخصیت ہو. دوسرا جو آپ کا سوال تھا جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے، دیکھیے کمیشن وغیرہ کوئی نہیں بننے، لیٹس بی ویری کلیئر. جو ایک اپرچونٹی مجھے اس وقت نظر آ رہی ہے، تحریک انصاف نے ایک بڑا سگنیفیکنٹ ڈپارچر کیا ہے اپنی پاسٹ پالیسی سے، اور انہوں نے ایک مذاکراتی ٹیم بنائی ہے. پہلے کبھی یہ قائل نہیں تھے اس چیز کے کہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں، تو اب انہوں نے جو ایک پوزیشن اپنی بدلی ہے، اس کو حکومت کو میرے خیال سے ریسیپریکیٹ کرنا چاہیے. ہمیں پاکستان کو کرائسس سے باہر نکالنا ہے، اور اگر انہوں نے اپنی پوزیشن تبدیل کی ہے تو حکومت کو بھی کرنی چاہیے. دیکھیں ہر پروگرام میں میرے خیال سے درجنوں پروگرام میں بیرسٹر صاحب کے ساتھ کر چکا ہوں اور ان کے دیگر حکومتی نمائندگان کے ساتھ، تو پہلے دن سے ہی یہ ایک بات رکھی جاتی تھی کہ یہ بات کرنے میں انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے. آج اگر انہوں نے مذاکراتی ٹیم بنا دی ہے تو اب حکومت کے پاس کوئی جواز نہیں ہے یہ کہنے کا کہ جناب ہم مذاکرات میں انگیج نہیں کرنا چاہتے. میرے خیال سے اس اپرچونٹی کا پاکستان کے لیے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے، دونوں سائیڈز کو مذاکرات میں انگیج ہونا چاہیے، اور تمام فریقین کو اس میں ایک ایک قدم پیچھے ہٹنا پڑے گا. اس میں حکومتی جماعتوں کو بھی پیچھے ہٹنا پڑے گا، اسٹیبلشمنٹ کو بھی پیچھے ہٹنا پڑے گا، تحریک انصاف کو بھی گیو اینڈ ٹیک کرنا پڑے گا. ہم معاملات کا حل نکالیں. یہ جو 4-5 سال سے ہم ایک کانسٹنٹ سائیکل آف پولیٹیکل انسٹیبلٹی میں پھنسے ہوئے ہیں، اس کی پوری کاسٹ پورا ملک پے کر رہا ہے. ہم ڈرین ہوتے جا رہے ہیں، اکنامکلی ڈرین ہوتے جا رہے ہیں. اور اگر حکومت کا یہ آرگومنٹ مان لیں، جس میں میرے خیال سے وزن بھی ہے، کہ میکرو لیول کے اوپر آپ کے کچھ اکنامک انڈیکیٹرز بہتر ہوئے ہیں، تو آپ کی تو اور خواہش ہونی چاہیے کہ یار کہ ٹیمپریچر کم ہو تاکہ اور ہم بہتری کی طرف جائیں، نہ کہ ہم مزید کرائسس میں پھنس کے تو وہ جو تھوڑی بہت سٹیبلٹی آئی ہے وہ بھی ضائع کر بیٹھے. بیرسٹر صاحب، پرسوں آپ نے اس حوالے سے مذاکرات کے حوالے سے ایک سٹیٹمنٹ دیا. آپ نے کہا کہ اب جو مطالبات ہیں PTI جو سامنے رکھتی ہے، اور انہوں نے کمیٹی بھی تشکیل دی، یہ معقول ہیں ان کے مطالبات. آپ نے کہا بہتر ہیں یہ مطالبات ان کے، لیکن آبویسلی کل یہ جو جنرل فیض کے حوالے سے خبر آئی، اس نے کچھ آپ لوگوں کے جذبات آپ کی حکومت کے تبدیل کیے ہیں اس پریس ریلیز کے بعد سے. جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ بھی ایک معقول مطالبہ ہے، ورکیبل ہے، اس کے اوپر کام ہو سکتا ہے PTI کے ساتھ؟ دیکھیں، میں ابھی بھی آئی اسٹینڈ بائی اٹ. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ان دونوں چیزوں کو، یہ جو دو مطالبات ہیں ان کو نکال دیا جائے. میں کہتا ہوں جب مذاکرات ہوں تو آل انکمپنسنگ ہونے چاہیے، آن دا براڈر اینڈ آف دا اسپیکٹرم ہونے چاہیے، وائڈر اینڈ آف دا اسپیکٹرم ہونے چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے یہ دو چیزیں دے دیں اور کہا کہ صرف اسی پہ بات ہو. ہم غیر مشروط اور آل انکمپنسنگ مذاکرات کی بات کرتے ہیں. جب آپ کی ڈیلیبریشنز ہوتی ہیں، ڈائیلاگ ہوتا ہے، ڈسکورس ہوتا ہے، تو اس میں تمام تر چیزوں پہ آپ بات کریں. اس میں 9 مئی اور حالیہ احتجاج کا معاملہ بھی ہو شامل، آپ سمجھتے ہیں؟ میں کہتا ہوں الف سے لے کے یہ تک تمام معاملات شامل ہوں، لیکن یہ ہمیں یہ نہیں کہا جا سکتا 10 مہینے سے ہم پیشکش کر رہے ہیں. ابھی میرے بھائی نے کہا کہ بالکل حکومت کو ہم تو بالکل انگیج کریں گے، لیکن اب یہ ہم سے توقع تو نہ کی جائے نا کہ 10 مہینے سے ہم جب گزارشات کر رہے ہیں، ٹائم اینڈ اگین فرام پرائم منسٹرز میڈن اسپیچ، ہم بار بار کہتے رہے کہ مذاکرات کریں، مذاکرات واحد حل ہے، مذاکرات کی طرف آ جائیں. انہوں نے کہا ان کی اوقات، ان کی جرت، ان کی مجال، ان کے پاس نہ تو مینڈیٹ، نہ تو ان کے پاس جو ہے ان کا اختیار. اور پھر
اب کہتے ہیں راہ چلتے کسی سے بھی مذاکرات ہو جائیں. اس طرح تو نہیں ہوتا. جب 10 مہینے سے ہم لگے افسر صاحبہ تو 10 دن تو کم از کم. لیکن ویسے بیرسٹر صاحب ایک طرف یہ معاملات آپ لوگوں کے لیے ایک بغاوت کے زمرے میں آتے ہیں, جو 9 مئی کے بالخصوص واقعات ہوں اس کو بغاوت کے ساتھ جوڑا گیا. دوسری طرف ہم نے یہ بھی دیکھا کہ معافی کا مطالبہ بھی کیا گیا کہ آپ معافی مانگے سب ٹھیک ہو جائے گا. تو آپ لوگوں کی سنجیدگی پہ بھی تو سوال اٹھتا ہے کہ آپ شاید کہیں سے اشارے کا انتظار کرتے ہیں کہ جو بھی رد عمل آئے گا ہم پلے الانگ کریں گے. ہم ابھی بھی کلیئر ہیں, جب مذاکرات ہوں گے, جب بات آگے بڑھے گی, میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں اس میں ہماری طرف سے یہ بات ضرور ہوگی, and not to us. They have to apologize to the nation. They have to apologize to the martyrs and their families. 9 مئی کی معافی, صدقے دل سے معافی وہ ہوگی, وہ تو پھر معافی ہو جائے گی. اگر معافی مانگتے ہیں تو معافی ہو جائے گی. معاملات تو آگے کہیں نہ کہیں, کیونکہ بیرسٹر گوہر صاحب نے آج کہا کہ آگے بڑھتے ہیں اب 9 مئی کے معاملے سے. آپ سمجھتے ہیں معافی مانگے تو آگے بڑھ جائیں گے, اس کو مائنس نہیں کر سکتے, اس پہ اس کو سائڈ لائن نہیں کر سکتے. That will also include, میں اسی لیے کہتا ہوں نا, all encompassing ہونے چاہیے. ایک پورے اسپیکٹرم کو جو ہے وہ دیکھ کے آپ تمام تر معاملات پہ بات کریں. یہ خالی 2 چیزیں نہیں ہیں کہ 9 مئی پہ آپ کمیشن بنا دیں, 26 نومبر پہ کمیشن بنا دیں اور ہمارے اسیران کو جو ہے رہا کر دیں. میں تو کہتا ہوں پہلے آپ اسیران کی رہائی کی لسٹ سے سٹارٹ کریں. آپ نے وائٹ پیپر چھاپا, بہت اچھا کیا آپ نے وائٹ پیپر چھاپا. آپ نے وہ لسٹیں بنائی فارم 45 کی جو سارے حلقوں میں where you allegedly, you know, آپ لوگوں نے الیج کیا کہ یہاں پہ دھاندلی ہوئی. پھر آپ نے سارا یہ ورک کیا, تو پھر اب اسیران کی پولیٹیکل پریزنس کی لسٹ دینے میں کیا مسئلہ؟ چلے میں ایک بریک کی طرف جاتی ہوں. آن صاحب ضرور اس پہ رسپونڈ کریں گے, اور ان سے ہم یہ بھی آن عباس صاحب سے پوچھنا چاہیں گے حالیہ عرصے میں جو فیصلہ سازی رہی پی ٹی آئی کی, اس کو وہ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا وہ سمجھتے ہیں کہ اس نے نقصان پہنچایا؟ شارٹ بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں کہ مذاکرات, پی ٹی آئی سے مذاکرات کے حوالے سے پی ٹی آئی نے تو کمیٹی بھی تشکیل دی, حکومت بھی پارلیمان میں آنے کو سراہ رہی ہے پی ٹی آئی کو اس اعتبار سے. تو کیا واقعی دونوں اطراف کوئی بات چیت کا ماحول بن سکتا ہے؟ سینیٹر رون صاحب, اب یہ مذاکراتی جو کمیٹی ہے یہ تو بعد میں آپ لوگوں کی طرف سے بنی, اس سے پہلے سول نافرمانی کی کال دے دی گئی, سڑکوں پر آ کر آپ لوگوں نے زور آزمائی کرنے کی بھی کوشش کر لی ڈی چوک کی طرف آ کر. آپ سمجھتے ہیں کہ مس مینجمنٹ ہوئی پارٹی کے اعتبار سے جو فیصلہ سازی آپ کے حالیہ دنوں میں رہی, خواہ وہ احتجاج ہو اس انداز میں ہو کہ کچھ پلاننگ نظر نہ آئے اور پھر اس طریقے سے منتشر ہو کے واپس جانا پڑے؟ اچھا دیکھیے اب سبھی یہ جو پلاننگ ہوتی ہے پولیٹیکل پارٹیز کی اس قسم کے حالات میں, یہ کوئی پلانڈ بک نہیں ہے کہ اس کو ایس او پیز ہیں کہ پہلے آپ زبان سے ٹاک شوز پہ بولیں گے, پھر آپ پروٹیسٹ کریں گے سڑکوں پہ آ کے, پھر آپ اسلام آباد ڈی چوک آئیں گے اور پھر پارلیمان میں جائیں گے. یہ تو ڈے ٹو ڈے بیسس پہ یہ سیاستدان تو پلان کرتے ہیں ان چیزوں کو, دیکھتے ہیں کتنا نقصان ہوگا, کتنا فائدہ ہوگا. ہم جن سے وہ کیا کہتے ہیں جن سے ہماری اس وقت معاملہ چل رہا ہے ان کے ساتھ ہماری پلاننگ نہیں چل سکتی, کسی کی بھی پلاننگ نہیں چل سکتی. آپ شکر ادا کریں اس 1.5 سال میں جس طریقے سے ہم نے فروری کا الیکشن لڑا ان حالات کے باوجود, وہ بھی تو کوئی پلاننگ تھی. صاحب آپ نہیں سمجھتے ایک سیاسی حل نہ نکلنے کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہ رہے تھے, ان سے انگیج نہیں کیا آپ نے؟ ہمیں ایک صرف ٹکٹ دینی ہوتی نا کسی کو, اس بندے کو ڈھونڈنے کے لیے کہ وہ کہاں پہ ٹکٹ ڈیلیور ہوگا, اس کا بھی ایک پروسیس بنایا گیا تھا کہ فلانی جگہ پہ بندہ کھڑا ہوگا موٹر سائیکل پہ, تم آؤ گے, تم ٹکٹ اٹھاؤ گے اور فلانی جگہ پہ جمع کرا کے آؤ گے. یہاں تک تو پلاننگ چل رہی تھی. اگر آپ اس کو بھی کہیں گے جی کیسے پلان کیا, سو ہمیں جو مواقع جیسے میسر ہے ہم اس کو کنٹیسٹ کرتے رہے. میں نے کہا نا کہ ڈی چوک پہ جا کے اگر کسی کو گولی ماری گئی تو شاید اس کے پاس لاجک ہوگا. جب لوگ گھروں میں بیٹھے تھے 24 نومبر کو, آپ نے وہاں سے بھی تو اٹھا لیے کہ جب کیونکہ یہ سوچ رہا تھا میں نے اسلام آباد جانا ہے, اس کو اٹھا لیا جائے. سو یہ آپ کے ایک چیز اگر اسی سے متعلق ہے, آپ نے الیکشن کا حوالہ دیا اور الیکشنز کو ہم نے آبزرو کیا, اس میں ہم نے یہی دیکھا کہ آپ کی جماعت کے پاس رنگ برنگے انتخابی نشان تھے, لیکن آپ لوگوں نے بہت بہترین انداز میں لوگوں تک پہنچا دیا کہ کس کا کون سا انتخابی نشان ہے جس کی پاکستانی انتخابی تاریخ میں کوئی مثال نہیں ملتی. بشرا بی بی آئی, انہوں نے جس طریقے سے اس احتجاج کو ٹیک اوور کیا, ان نوجوانوں کو خیبر پختونخوا سے آپ لوگ یہاں پر لے کر آئے, یہ گرفتاریاں ہو گئیں بہت بڑے پیمانے پہ. آپ نہیں سمجھتے کہ یہاں پر مس مینجمنٹ ہو گئی پارٹی سے جو پہلے بہتر انداز میں مینج کر رہی تھی؟ پاکستان میں ان حالات میں کیا کوئی اور پولیٹیکل پارٹی جس قسم کی ہمیں آگے سے جس طرح کا وہ آن سلاٹ مل رہی کیا احتجاج کر سکتی ہے؟ آپ کیا مجھ سے میرا رائٹ لے سکتے ہیں میں احتجاج نہ کروں؟ کیا سلیکشن مجھے آپ سے پوچھے کرنی ہے کہ مجھے کہاں اگر میں احتجاج کرنا چاہتا ہوں اور پورا میں احتجاج, یو کین ناٹ اسٹاپ می, یہ میرا بیسک رائٹ ہے. پڑا میں نے اگر اسلام آباد میں آپ سے احتجاج کے لیے جگہ مانگی, آپ نے نہیں دی. میں نے اسلام آباد میں جلسے کی جگہ مانگی, آپ نے نہیں دی. سو اگر آپ چوائسز نہیں دیں گے تو مجھے کہیں تو ریزنٹمنٹ دکھانی ہے. یو کین ناٹ ٹیک اوے مائی رائٹ وٹ ٹو ڈو اینڈ وٹ ناٹ ڈو ایز اے پاکستانی. یہ میرا رائٹ تھا, اگر آپ رستہ نہیں دیں گے تو رستہ میں نکالوں گا. اب اس رستے
کے نتیجے میں مطلب آپ نے جو کچھ کیا کیا وہ جسٹیفائی کرتا ہے؟ کیا ان 12 یا 13 آج 13 شہادتیں ہو گئی ہیں, ڈز اٹ جسٹیفائز؟ کیا وہ 200 لوگ جو مسنگ ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں وہ 200 لوگ کہاں ہیں, وی ڈونٹ ایون نو اینی تھنگ, یا وہ زندہ ہیں وہ شہید ہیں. اب آج ہم ان سے کہتے ہیں نا کہ وہ 200 لوگ کہاں ہیں تو یہ کہیں گے جی کل ان میں سے پیش کر دیں گے, یہ دیکھیں زندہ کھڑا ہے, ہمیں کچھ پتہ نہیں وہ 200 لوگ زندہ ہیں شہید ہیں بٹ ان کی ویئر اباؤٹس کچھ نہیں. آج کے پی گورنمنٹ نے 140 لوگوں کی لسٹ دی ہے, 140 لوگ جو کے پی سے مسنگ ہے جن کا کسی کو کچھ پتہ. ڈز اٹ جسٹیفائی صرف سوال یہ کیا یہ رائٹ جسٹیفائی کرتا ہے میں احتجاج کروں اور آپ اٹھا لیں اس کے بعد کچھ پتہ نہ بندہ. بیرسٹر صاحب یہ بات بارہا کی جا رہی ہے, دوسری طرف سے آپ لوگ یہ بیانات تو دے رہے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو لوگ اس دن اریسٹ ہوئے جن کے ویڈیو ایویڈنس نہیں ہے جن کے بارے میں ان کو رہا کر دیا جائے گا, لیکن دوسری طرف یہ تو بہت سنگین قسم کا الزام ہے جو پارلیمان کے فلور پہ بھی لگایا گیا اس پروگرام کے ذریعے بھی 200 افراد کے مسنگ ہونے کا, اور آپ نے نیوز رپورٹس بھی دیکھی ہوں گی اے ٹی سی میں پیش کیے جانے والوں کے حوالے سے صحافیوں نے بھی سوال اٹھایا کہ پروسیس کے اوپر. دیکھیں میں یہ ضرور آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ہماری کچھ میٹنگز ہوئی ہیں اور اس میں جو ایک لیگل پروسیجر ہے اس کو اڈاپٹ کیا گیا ہے. آئیڈینٹیفیکیشن پریڈز کنڈکٹ کی گئی ہیں اور وہ آئی ڈی پریڈز جب ہوئی ہیں اور اس کے بعد ڈیفینیٹلی یہ تمام تر جو چیز ہے وہ آپ کے سامنے ہوگی. کافی حد تک آئی ڈی پریڈز ہو چکی ہیں جن لوگوں کا تعلق نہیں ہے because the Prime Minister is very much clear on this. لیکن 200 کا نمبر دے رہے ہیں یہ مسنگ ہونے کا. دیکھیں اب مسنگ کا 200 کا نمبر جو دیا ہے یہ وہ گرفتار لوگ ہو سکتے ہیں جن کے بارے میں نہیں ہے. جی بالکل, میں یہی تو آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اس سے زیادہ لوگ بھی ہو سکتا ہے گرفتار ہوئے ہوں گے, میں یہ نہیں ڈینائی کر رہا, لیکن جن کا کچھ نہ کچھ رول کہیں نہ کہیں رہا ہے whether you know they were part of this until maybe پشاور یا نوشہرہ تک یا اس سے آگے آئے, کہیں نہ کہیں جو ہے ان کا رول کچھ نہ کچھ رہا ہے. obviously ایک ایکشن ہوا ہے اور اس میں آئی ڈی پریڈز کنڈکٹ ہوئی ہیں, میں یہ آپ کو بتا سکتا ہوں, اور اس میں جس کے جو بے گناہ ہے اس کو چھوڑا جا رہا ہے. تو ان کی شناختی تفصیل سامنے حکومت رکھ دے کسی طرح, تو ان کی بات کو کاؤنٹ ہم بالکل رکھیں گے, ہم بالکل رکھیں گے. اگر یہ 200 لوگ زندہ ہیں تو آپ انہیں زندہ کی ہمیں فوٹو دکھا دیں, ہم انہیں مسنگ پرسن کے اریسٹڈ میں ڈال دیں گے. اور آپ نے بھی ان 200 بندوں کی شناخت بتائی ہے ان کو کہ کون لوگ ہیں. 140 تو کے پی لسٹ آج شائع ہوئی, تو ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ دکھا دیں وہ زندہ ہیں تو ہم کہیں جی زندہ ہیں اور اریسٹڈ ہیں. اگر وہ زندہ نہیں ہے تو کم از کم ان کے گھر والوں کو بتا دیں کہ بھئی تمہارے بچے شہید ہو چکے ہیں, اینڈ ول ٹیل یو. کچھ تو پتہ ہے نا, there has to be some answer. 500 ہماری لیڈرشپ پہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے جو ڈی چوک پہ, اس میں سے شاید ایسے لوگ موجود نہیں تھے. سو آپ کا جو پروسیس ہے اتنا بڑا فلاڈ ہو چکا ہے. اب وہ 200 لوگوں کی مائیں اگر سوال ہم سے پوچھتی ہیں کہ جی آپ بتائیں ہمارے بچے کی طرح, ہم ان سے پوچھتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہمیں پتہ نہیں ہے. there has to be someone. 140 کی لسٹ اگر 140 کی کے پی کی لسٹ آج کے پی گورنمنٹ نے شائع کی ہے ود دی نیمز کہ یہ 40 گورنمنٹ نے شائع کی ہے, فیڈرل حکومت کو بھجوا دیں, ہم آپ کو بالکل چیک کر کے سوال آج فیڈرل گورنمنٹ ہم سے کیا پوچھا behind bars because of being part of this unlawful protest. بیرسٹر صاحب آج فنیسٹ پارٹ سیکرٹری داخلہ نے رپورٹ جمع کرائی ہے کہ 24 نومبر کے حوالے سے پی ٹی آئی نے احتجاج کے لیے ہمیں ریکویسٹ ہی نہیں دی. اب دس از اے فنی تھنگ کہ کیا ہم احتجاج کی اب یہی چیز ہے کہ جی آپ نے لسٹ نہیں دی, اب ہم کہاں سے کون سی چیز لے کے آئیں. اگر یہ کہتے ہیں کہ پی گورنمنٹ 140 ڈال دے 140 لو, تو کیا کل 140 کا حساب یہ گورنمنٹ دینے کو تیار ہے؟ لیٹس پٹ ان دس تھنگ. کھوکھر صاحب یہ اتنا سینسٹیو معاملہ ہے کیونکہ یہ انسانی جانوں کے بارے میں اگر مسنگ ہونا یا خدا نہ خواستہ اس سے زیادہ کچھ ہو جانا یہ بہت سنجیدہ قسم کا پرابلم ہے. حکومت یہ ماننے کو تیار نہیں کہ اس دن کسی کی بھی کوئی ہلاکت ہوئی. ان لوگوں کی طرف سے جس قسم کے نمبرز دیے گئے اس کے اوپر بھی بہت سے لوگ یقین کرنے کو تیار نہیں تھے. ایگزیجریٹڈ فگرز بھی سامنے آئے, ایسا لگا کہ 200 خدا نہ خواستہ شہادتیں ہونا ضروری ہے یا 412 جانوں کی کوئی قیمت نہیں ہے, لیکن بعد میں انہوں نے پھر ایک مختلف نمبر بتایا. کیا ہو اس معاملے کے اندر جس میں ایک سینسٹیوٹی کو دیکھتے ہوئے اس کے اوپر نتیجہ خیز ہو؟ دیکھیں, ایک تو انٹرنیشنل میڈیا کی رپورٹنگ جو میری نظروں سے گزری ہے اس سے ایک چیز تو ثابت ہوتی ہے کہ وہاں پر گولی چلی ہے. اب اس کے نتیجے میں ہلاکتیں کتنی ہوئیں, کتنے لوگ زخمی ہوئے, اس کے اوپر تحریک انصاف نے پہلے جو فگرز دیں وہ ان فگرز بہت سے لوگوں کا خیال تھا کہ بڑی ایگزیجریٹڈ فگرز دی ہیں. لیکن جیسے آپ نے کہا کہ ہلاکت چاہے ایک شخص کی ہو یا درجنوں کی ہو, وہ تو اتنی ہمارے لیے تشویش طلب ہونی چاہیے جتنی ایک بڑے نمبر کی ہوتی ہے. اور یہ بات کہ 140 لوگوں کی لسٹ آج سامنے لے کر آئی ہے خیبر پختونخوا حکومت کے جن کے ویئر اباؤٹس کا نہیں پتہ چل رہا کہ وہ کہاں ہے, تو یہ بڑی تشویش طلب بات ہے. دیکھیں, متی اللہ جان صاحب, ثاقب بشیر صاحب کو پمز ہاسپٹل کی کار پارک سے اٹھایا گیا تھا.
उस वक्त हमारा जो नेशनल मीडिया था वो मुकम्मल खामोश था, नेशनल मीडिया से कोई खबर नहीं चल रही थी। लोगों का जो वाहिद सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन था उस वक्त उन चंद दिनों में वो सोशल मीडिया था। और जब हुकूमत ने ये कदम उठाया उन सहाफ़ियों को अरेस्ट करने का, तो फिर लोगों के जहन में एक सवाल ये पैदा हुआ कि अगर हुकूमत कुछ छुपाना नहीं चाह रही तो फिर सहाफ़ियों को उठाने की ज़रूरत क्या थी, उनके ऊपर इस तरह की झूठी FIRs देने की ज़रूरत क्या थी। तो चोर के दाढ़ी में तिनके वाली बात हुई। इसमें हुकूमत को लिस्ट अगर आज आई है तो मेरे ख्याल से इंतजार तो कतन नहीं करना चाहिए कि वो ब्यूरोक्रेटिक उससे गुजर कर जब तक वजारत दाखिला के पास या चीफ सेक्रेटरी आगे फॉरवर्ड ना करे तो उस वक्त तक वफाकी हुकूमत उसके ऊपर कोई अमल नहीं, कदम नहीं उठाएगी। आपको खुद से ये तहकीक करके आपको सामने लानी चाहिए चीज कि जनाब ऐसी कोई बात नहीं, ये 140 लोग जेर हिरासत है, ये इन 140 लोगों के जो आपने नाम दिए ये फलानी जेल में कैद है, फलाने प्रिजन में कैद है और ये उनकी डिटेल्स हैं, ताकि ये मामला उसी वक्त हल हो और मजीद स्पेकुलेशन। देखिए अगर इसमें स्पेकुलेशन शुरू हो गई कि वो 140 लोग खुदा न खास्ता जिंदा नहीं है तो ये एक और नया चैलेंज बन जाएगा हुकूमत के लिए। और वैसे भी हमारी जो ये दोस्त है हुकूमत में, सोशल मीडिया के ऊपर इनकी कोई प्रेजेंस नहीं है, इनके पास हुकूमत के पास कोई बयानिया ही नहीं है। और ये अगर एक तासुर एकदम से बन गया कि जी 140 लोग जो है वो खुदा न खास्ता शहीद हो चुके हैं, जाम बहक हो चुके हैं और उनकी लाशें गायब कर दी गई हैं और आज हुकूमत कोई जवाब नहीं दे पा रही, तो ये एक तबाहकुन बयानिया होगा इनके लिए। ये तो आपको फौरन इसके ऊपर एक्ट करना चाहिए, इंतजार ना करें कि चीफ सेक्रेटरी आपको भेजेगा, खुद ही तहकीक करके कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करें इस पे कि जनाब ये 140 लोग फलानी जेलों में। बैरिस्टर साहब आपके पास एक तो ये कहते हैं बयानिया नहीं है, लेकिन आपका हर एक्शन उसके ऊपर सवाल उठता है। मतीउल्लाह साहब के हवाले से किसका फैसला था? आप लोगों के लिए सुबकी का बायस बना, आपने क्यों नहीं इसके ऊपर वजाहत दी? इन 140 के हवाले से भी आप जो ये कहते हैं हमने लिस्ट शाया की, उस पर भी कोई वजाहत देंगे? देखिए मैं आई एम एक्चुअली लर्निंग इट राइट नाउ ड्यूरिंग योर शो कि 140 की जो लिस्ट शाया हुई है, मैं बिल्कुल इसको चेक करूंगा और मैं आपके शो के फौरन बाद ही इसको चेक करूंगा। बड़ी अच्छी तजवीज़ है मेरे भाई को और बिल्कुल वेट नहीं करना चाहिए हमें कि चीफ सेक्रेटरी भेजेगा और वो सेक्रेटरी इंटीरियर के पास आएगी एंड सो ऑन सो फोर्थ। बयानी की जहां तक बात है, अरेस्टेड लोग भी रिलीज हो जाएंगे। कल तारिक फजल चौधरी साहब ने हमारे प्रोग्राम में कहा जिनके खिलाफ वीडियो सबूत नहीं है, जिनके खिलाफ सबूत नहीं है, हम देखें मैं ये जरूर कह सकता हूं कि बगैर किसी सबूत के या किसी को जो है बगैर किसी वजह के अरेस्ट नहीं किया गया। कुछ ना कुछ उनका कनेक्शन जरूर था, कहीं ना कहीं से एविडेंस था और हमारे पास मौजूद है वो एविडेंस, वेदर यू नो थ्रू सोशल मीडिया अदरवाइज जो इन्वॉल्वमेंट उनकी रही है प्रोटेस्ट के हवाले से। एंड दैट्स ट्रू, मैंने अभी मीटिंग का आपको हवाला दे दिया ना, मैंने बताया कि हमारी मीटिंग हुई है। हम देखें बिल्कुल खुदा रसूल के नज़दीक जो शामिल नहीं है प्रोटेस्ट में या जिसने पार्टेक नहीं किया और जिसने तोड़फोड़ नहीं की या जो उसका हिस्सा नहीं बना, उनको रिलीज किया जाएगा। जहां पे दूसरी बात है बयानिया की बात की गई, बयानिया क्यों नहीं है जी हमारे पास? ये क्यों कहा जाता है कि बयानिया नहीं है? लुक एट द पॉजिटिव इंडिकेटर्स इकोनॉमिकली, आप देखिए कि इन्फ्लेशन एट ऑल टाइम्स जो है वो लो है, लेकिन कोई इस पे बात नहीं कर रहा, कोई नहीं बात कर रहा। हम हुकूमत के लेवल पे तो बात करें, कोई यकीन करने के लिए तैयार नहीं है। क्यों? क्या लोगों को महंगाई में कमी महसूस नहीं हो रही? ये बताएं कि 1 रुपया 14 पैसे अभी नेपरा ने डबल जो बेनिफिट दिया है वो उस पर बात करने के लिए कोई तैयार नहीं है। जो वजीर आजम साहब ने एक सब्सिडी दी है 4 महीने की आपके गर्मियों के बिजली के बिलों में, जो एक रिलैक्सेशन और रिलीफ दिया है आवाम को, उस पर बात करने के लिए कोई तैयार नहीं है। इसी तरह आप देखें इंटरेस्ट रेट में जो कमी आई है उस पर बात करने के लिए कोई तैयार नहीं है। ऑपोजिशन के खिलाफ ऐसी कार्रवाई न हो रही होती तो आज आपके मौजूद बहस आपकी ये हमारे हम तो ये रीइटरेट कर करके थक चुके हैं कि स्टॉक एक्सचेंज को देख लें, इन्फ्लेशन को देख लें, इकोनॉमिक इंडिकेटर्स को देख लें, डिप्लोमेटिक फ्रंट पे देख लें। आप मुझे बताएं कि 27 साल में चलिए अब लोगों के पास जब 2 ऑप्शंस हो, एक तरफ स्टॉक मार्केट, दूसरी तरफ ऑपोजिशन पे क्रैकडाउन, तो फिर ज्यादा तवज्जो क्रैकडाउन की तरफ चली जाती है। मुझे ब्रेक की तरफ आप सवाल करें, फिर ब्रेक। सिर्फ एक सवाल ये, अगर वो कह रहे हैं कि वीडियो एविडेंस मौजूद नहीं है तो हम नहीं अरेस्ट करेंगे, पिछले 1.5 साल में कितने MNAs, MPs और सेनेटर्स की माओ बहनों बेटियों को उठाया गया, उनके खिलाफ क्या वीडियो एविडेंस है? पॉइंट ये नहीं है कि वीडियो एविडेंस चाहिए, पॉइंट है कि आपकी इंटेंशन क्या है। आई गिव यू 10 नेम्स राइट नाउ। फयाज छरिड़ा MNA के बेटे को उठाया, सादुल्ला बुलेच की बीवी को उठाया, उस्मान डार की मां को उठाया, उनके खिलाफ क्या वीडियो एविडेंस? ये सिर्फ दिखाने के लिए एक फॉल्स स्क्रीन हमें दिखाते हैं कि जी वीडियो एविडेंस। क्या वो लोग उनकी बीवियां बहनें को प्रोटेस्ट कर रही थी? आप किस बेसिस पे मुज़ाकरात करेंगे? ऑन साहब मुझे एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाना है, वापस आएंगे। हुकूमत के ऊपर एक एतमाद का फुकदान भी है, सिर्फ PTI की तरफ से नहीं है बल्कि अपोजिशन के एक और अहम रहनुमा मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ जिस किस्म का धोखा हुआ, इसको हम मौजूद बहस बनाएंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हम बात कर रहे हैं, प्रोग्राम का आखिरी हिस्सा है, पीटीआई से मुज़ाकरात हुकूमत करने जा रही है या जुडिशल कमीशन का उनका जो मुतालबा है। उन साहब क्लोजिंग कमेंट आपका। एक तो जो हमने आगाज़ में DGISPR का एक रवां साल का ही एक बयान था जुडिशल कमीशन के हवाले से, 9 मई पे जब उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा कि ये कमीशन फिर तब बनता है एक तो जब इबाम हो, लेकिन अगर बने तो फिर वो और भी सारी चीज़ों का अहाता करे। 2014 में जो धरना हुआ वो किसके एमा पे हुआ, IMF को खतूत लिखे गए तो क्या हुआ, किस सिलसिले में, तमाम चीज़ें उसमें हो। आपको कुछ चांस नजर आता है इस गुफ्तगू के एंड तक हम पूछ सकते हैं कि जुडिशल कमीशन का आपका मुतालबा सुना जाएगा? टोटली एग्री। अगर वाकई जुडिशल कमीशन बनाना है तो पहले जो रीसेंट जो इवेंट्स हैं इनको इन्वेस्टिगेट करते हैं एंड दैट स्टार्ट गोइंग बैक। आज मैं मौलाना साहब की एक स्टेटमेंट देख रहा था, उन्होंने कहा जी अगर जनरल फैज़ के हवाले से होनी चाहिए तो जनरल बाजवा पे भी होनी चाहिए। उन्होंने कहा जी एक मीटिंग कॉल की थी, मैंने अभी देखा, आई माइट बी रॉन्ग, उन्होंने कहा जी कि अगर हमारी मीटिंग कॉल की गई थी और उसमें जी कहा गया कि जी इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम लानी, उसमें बाजवा साहब मौजूद थे। फिर आप इसको 1990 की दहाई से शुरू करें जब जब हुकूमतें गिराई गई, ये सारा कुछ एक दफा मुल्क को कौम को देखने दें एंड लेट्स, और उसमें 9 मई और 26 नवंबर लाजमी डालें, और अगर हम कल्प्रेट है हमें सजा दें ताकि कौम को भी पता लगे हम कितने बड़े दहशतगर्द हैं। बट देयर हैज टू बी एन एविडेंस, लेट्स नॉट हम बजाय ऐसे इल्जाम के चक्कर में आप सिर्फ रगड़ना शुरू कर दें, दैट रियली डजंट जस्टिफाई। खोखर साहब, ये जो मौलाना साहब के साथ रिसेंटली एक धोखा हुआ, इन्होंने 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से जब कानून साजी करनी थी उनको मनाने के लिए उनकी हर बात मानी। अब ये एक अलग डिबेट है, मेरे पास ना वक्त नहीं कि उसमें हम जाएं कि रजिस्ट्रेशन मदारिस की है, उसमें उसूली मौक़िफ़ बात आपकी क्या होगी कि वजारत तालीम के अंडर है, वजारत सनत। लेकिन ये जो धोखा हुआ उसके बाद कोई PTI से मुज़ाकरात के हवाले से एतमाद का एक फुकदान का माहौल आपको नजर आता है, या आप समझते हैं कि अभी भी ये कोशिश कर सकते हैं कि ट्रस्ट बिल्ड करें अपोजिशन के साथ? देखिए, धोखा तो सरेदस्त नजर आ रहा है कि हुआ, लेकिन इसमें जो एक बड़ा सवाल पैदा हो गया है कि आपने उनको जो भी यकीन दहानी कराई उसके बाद आपने कौमी असम्बली और सेनेट से वो कानून पास कराया। अब ये पार्लियामान की भी तौहीन है कि आपने वो कानून तो पास करा लिए और फिर बाद में जब कहा गया कि जनाब आपने सदर साहब को, सदर मोहतरम आपने इन कवानीन पे दस्तखत नहीं करने, तो ये तो पार्लियामान की तौहीन है। आप पहले हुकूमत के पास क्या लॉ मिनिस्ट्री के अंदर इतनी कॉम्पिटेंस नहीं थी कि वो ये उस वक्त पॉइंट आउट कर सकती कि जनाब ये सूबाई मामला है, एजुकेशन के ऊपर हम नहीं इस तरह वफाक लेजिस्लेट कर सकता, या कि ये और जो लीगल नुकात थे उस वक्त क्यों नहीं सामने लेकर आए? अब जब कानून पास हो गया तो आप कहते हैं पार्लियामान का पास किया हुआ कानून हम नहीं मानते। तो इसमें मेरे ख्याल से मौलाना साहब का मौक़िफ़ दुरुस्त है, और अगर हुकूमत के लिए ये बड़ा सीरियस चैलेंज बन जाएगा अगर ये मौलाना को राजी ना कर सके, और तहरीक इंसाफ में और मौलाना में फर्क है। मौलाना जब आएंगे तो फिर शायद इनके लिए निमटना मुश्किल हो जाए, तो बेहतर है कि हालात को पहले ही जरा संभाल लें, उनकी बात मान लें, वरना फिर मौलाना आ रहा। खबरदार कर दिया आपको खोखर साहब ने, आप लोगों का एहसास है। अब ये धोखा तो आपने कर दिया, इसको कैसे इसको मैनेज किया? बिल्कुल भी नहीं किया अफसर साहिबा। मौलाना साहब ने फ्रॉड का लफ्ज इस्तेमाल किया था, मैं जरा बेहतर अल्फाज का चुनाव, ना फ्रॉड हुआ, ना धोखा हुआ, ना गलत बयानी हुई। मैं ये ऑन रिकॉर्ड आपसे कह रहा हूँ। मैं ये जरूर कहूँगा कि ये डिस्कशंस हुई थी, लेकिन क्योंकि ये 2019 में कानून साजी हुई थी और उस टाइम इंडस्ट्री और प्रोडक्शन मिनिस्ट्री से लेके ये एजुकेशन में लाया गया था, जो कि मेरे नज़दीक अप्रोप्रिएट उसकी मिनिस्ट्री और जगह वही है। गो के हमने 1860 के कानून के बजाय हमने बताया उस टाइम भी बताया, और ये ज़ेरे बहस ज़ेरे गौर आई, लेकिन ऑब्वियसली वो एक प्री कंडीशन थी 26वीं आईनी तरमीम के साथ जो सारा मामला जुड़ा हुआ था। तो फिर ऑब्वियसली हम मान जाएंगे मौलाना साहब जो आप लोग कोशिश, मेरे ख्याल से मान जाएंगे। हमारी लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस जो है वो ICT की हद तक है, दोनों हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट की, एंड ऑफ कोर्स जो डिवॉल्व सब्जेक्ट्स हैं 18वीं तरमीम के बाद, तो मैं समझता हूं कि इसका कोई ना कोई इसमें कोई तब्दीली कर दी जाएगी, इसके अंदर कोई ऐसी बात कोई ना कोई बीच का रास्ता निकल आएगा, और हम एंगेज कर रहे हैं उनके साथ। आज तक तारुल कादरी साहब अपने साथ किए गए मुआहदे लेकर फिर रहे हैं। वोट लेने थे, ले लिए, अब मौलाना नहीं हम एंगेज कर रहे हैं मौलाना साहब। लेकिन ये हमें देखना होगा, आपने इन्होंने आपको बावर कराया है तो आप इस पर गौर करेंगे। आप एक और चीज भी है बैरिस्टर साहब, आज खबरों की जीनत है, कैबिनेट के अंदर तौसीक की जाने के हवाले से 10 नाम कहा जा रहा है ऐड होंगे, और उसमें हमने तो आपका नाम भी सुना है, तो आप ये कंफर्म कर सकते हैं? देखिए, मैं उसको आई कैन नाइदर कंफर्म और डिनाई, हाउएवर मैं ये ज़रूर कहूँगा कि आज से तकरीबन 3-4 हफ्ते पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान में मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने ये बात ज़रूर की थी पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग में। उन्होंने कहा था कि मैं ये रिव्यू करूँगा तमाम तर चीज़ का, और ये जो है परफॉर्मेंस बेस्ड होगा तमाम तर मामला, और मैं नए लोगों को, नए चेहरों को भी मौका दूंगा। तो अगर वज़ीर आज़म साहब मौका देंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर। नए चेहरों के साथ बात हो रही है, कुछ जो मौजूदा वज़रा है उनके पोर्टफोलियोज लिए जा सकते हैं उनसे,
تو اس پہ بھی آپ کچھ کہہ سکتے ہیں؟ دیکھیں اس پہ میں کوئی زیادہ کامنٹ نہیں کر سکتا بیکاز آئی ڈونٹ نو، وہ پرفارمنس بیسڈ ہے اور پرفارمنس ایویلیویشن کرائٹیریا جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب خود اس کو دیکھیں گے کہ کس کی کیا پرفارمنس رہی ہے، اور نئے لوگوں کو بھی جن کو موقع دینا ہے وہ کیسا پرفارم کرتے رہے ہیں اور کیا ایکسپرٹیز ہیں. تو یہ تمام تر چیزیں پی ایم کا پروگیٹو ہے اور پی ایم ہی. بہت شکریہ بیرسٹر عقیل ملک صاحب، سینیٹر رون عباس صاحب، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب اس پروگرام میں شریک ہوئے، اپنی قیمتی آراء کا اظہار کیا. دیکھتے ہیں ناظرین کیبنٹ میں کون شامل ہوتا ہے اور کون کیبنٹ سے آؤٹ ہوتا ہے، کیا وہ پرفارمنس کی بیس پہ ہوگا یا کس بنیاد پہ ہوگا؟ آنے والے دنوں میں اس کا جائزہ لیں گے. اجازت دیجیے، خدا حافظ.